मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ख्वाब से जुड़ी एक अहम बात समझेंगे। अगर इंसान को नींद में कुछ ख़ास चीज़ें दिखाई दें तो क्या हर ख्वाब का कोई मतलब होता है? क्या हर सपना आने वाले वक्त की खबर देता है? और अगर ख्वाब में कुछ ख़ास चीज़ें दिखाई दें तो इस्लाम में उनके बारे में क्या रहनुमाई मिलती है? सबसे पहले एक ज़रूरी बात समझ लीजिए। इस्लाम में हर ख्वाब को पेशगोई नहीं माना गया है। हदीस शरीफ में ख्वाब की अलग अलग किस्मों का जिक्र मिलता है। कुछ ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी हो सकते हैं, कुछ इंसान के अपने ख्यालात का असर होते हैं और कुछ ख्वाब शैतान की तरफ से परेशान करने वाले हो सकते हैं। सही हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से है और बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से है। इसलिए अगर कोई ख्वाब अच्छा हो तो इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करे और उसे हर किसी के सामने बयान ना करे, और अगर कोई ऐसा ख्वाब दिखाई दे जिससे डर या परेशानी पैदा हो तो अल्लाह की पनाह मांगे और उस ख्वाब को लोगों में फैलाने से बचें। अब आते हैं उन 6 चीज़ों पर जिनका ख्वाब में दिखाई देना आमतौर पर लोगों के बीच अलग अलग अर्थों से जोड़ा जाता है। पहली चीज़ है पानी। अगर किसी शख्स को ख्वाब में साफ़ और पाक पानी दिखाई दे तो इस्लामी ताबीर की किताबों में पानी को कई जगह ज़िंदगी, राहत, इल्म और भलाई से जोड़ा गया है। लेकिन सिर्फ पानी दिखाई देने से ये तय नहीं किया जा सकता कि मुस्तकबिल में बिल्कुल यही वाक़या होने वाली है। पानी कैसा था? साफ़ था या गंदा? खामोश था या तूफ़ानी? इंसान उसमें डूब रहा था या उससे फ़ायदा उठा रहा था? इन सारी बातों से ताबीर बदल सकती है। अगर ख्वाब में साफ पानी देखकर दिल में सुकून महसूस हो तो ये अच्छी उम्मीद और राहत की तरफ इशारा समझा जा सकता है। लेकिन अगर वही पानी गंदा हो, डर पैदा करे या इंसान उसमें डूबता हुआ दिखाई दे तो ताबीर अलग हो सकती है। दूसरी चीज़ है बारिश। ख्वाब में बारिश देखना भी लोगों के बीच बहुत मशहूर है। इस्लामी ताबीर में बारिश का ताल्लुक रहमत और फ़ायदे से जोड़ा जा सकता है, खासकर जब बारिश नुकसान पहुंचाने वाली ना हो। कुरान में भी बारिश को अल्लाह की रहमत और ज़मीन के ज़िंदा होने का ज़रिया बताया गया है। इसलिए ख्वाब में अच्छी बारिश देखकर इंसान अल्लाह से भलाई की उम्मीद रख सकता है। लेकिन अगर बारिश इतनी ज़्यादा हो कि तबाही, डूबना या नुकसान दिखाई दे तो उसके मतलब अलग हो सकते हैं। तीसरी चीज़ है हरी भरी ज़मीन या पेड़ पौधे। ख्वाब में हरियाली, फलदार पेड़ या हरा भरा बाग दिखाई देना अक्सर भलाई, बरकत और खुशहाली के मतलब में लिया जाता है। लेकिन यहाँ भी यही बात याद रखनी चाहिए कि ख्वाब की ताबीर हर शख्स के हालात के मुताबिक अलग हो सकती है। किसी शख्स के लिए हरा बाग खुशी का इशारा हो सकता है, जबकि किसी दूसरे शख्स के ख्वाब में वही चीज़ किसी और इशारे की तरफ इशारा कर सकती है। इसलिए सिर्फ इंटरनेट पर किसी एक चीज़ की ताबीर पढ़कर ये फैसला कर लेना कि अब मेरे साथ यही वाक़या ज़रूर होगा, सही तरीका नहीं है। और एक बहुत अहम बात, ख्वाब शरीयत का सबूत नहीं होता। अगर किसी को ख्वाब में कोई ऐसी चीज़ दिखाई दे जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो तो सिर्फ ख्वाब की वजह से उस चीज़ को दीन का हुक्म नहीं माना जा सकता। इसी तरह अगर किसी ख्वाब में किसी शख्स के बारे में कुछ दिखाई दे तो उसके आधार पर उस शख्स के बारे में बदगुमानी करना भी सही नहीं है। हमारे बुजुर्ग उलमा ने ख्वाबों की ताबीर बयान करते हुए इंसान की हालत, वक्त, जगह और ख्वाब की पूरी कैफियत को अहम माना है। सुन्नी बरेलवी उलमा की ताबीर की मशहूर किताबों और पुराने इस्लामी ताबीर के अदब में भी ख्वाबों के मतलब बताते वक्त अलग अलग हालातों को सामने रखा गया है। इसीलिए एक ही चीज़ हर शख्स के लिए एक ही मतलब नहीं रखती। चौथी चीज़ है सफ़ेद कपड़ा या सफ़ेद लिबास। अगर कोई शख्स ख्वाब में सफ़ेद कपड़ा पहने हुए दिखाई दे या खुद को सफ़ेद और साफ कपड़ों में देखे तो इस्लामी ताबीर की किताबों में सफ़ेद कपड़ों को कई जगह दीनदारी, पाकीज़गी, अच्छाई और नेक हालत से जोड़ा गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद कपड़े पहनने की भी तरगीब दी है। हदीस शरीफ में आता है कि सफ़ेद कपड़े पहनो क्योंकि वो तुम्हारे कपड़ों में बेहतर है, और अपने मुर्दों को भी उनमें कफन दो। इस वजह से ख्वाब में साफ और अच्छे सफ़ेद कपड़े दिखाई देना
اچھی امید کی بات ہو سکتی ہے، لیکن یہاں بھی ایک بات بہت ضروری ہے۔ اگر کسی شخص نے دن بھر سفید کپڑوں، شادی کپڑوں یا کسی خاص واقعے کے بارے میں سوچا ہو تو اس کا اثر خواب پر بھی پڑ سکتا ہے۔ اس لیے ہر سفید کپڑے والے خواب کو سیدھے کوئی مستقبل کی خبر سمجھنا صحیح نہیں۔ پانچویں چیز ہے پھل۔ خواب میں میٹھے اور اچھے پھل دکھائی دینا بھی تعبیر کی کتابوں میں بھلائی، فائدہ، رزق اور خوشحالی سے جوڑا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں میٹھا پھل کھاتا ہوا دیکھے اور پھل اچھا یا پسند آنے والا ہو تو یہ اچھی امید کی طرف اشارہ مانا جا سکتا ہے، لیکن اگر پھل سڑا ہوا ہو، بہت کھٹا ہو یا کھانے سے پریشانی پیدا ہو رہی ہو تو تعبیر الگ ہو سکتی ہے۔ اس سے ہمیں ایک اہم اصول سمجھ آتا ہے کہ صرف چیز کا نام دیکھنا کافی نہیں ہے، چیز کی حالت اور خواب میں پیدا ہونے والا احساس بھی اہم ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر خواب میں پھل دکھائی دیا لیکن وہ سڑا ہوا تھا تو اسے اسی طرح نہیں دیکھا جائے گا جیسے تازہ اور میٹھا پھل۔ چھٹی چیز ہے چابی۔ خواب میں چابی دکھائی دینا بھی تعبیر کے لحاظ سے ایک اہم نشانی مانی گئی ہے۔ چابی کا رشتہ کئی تعبیروں میں راستہ کھلنے، کسی مشکل کے حل ہونے یا کسی بند معاملے کے کھلنے سے جوڑا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص پریشان ہے اور اسے خواب میں چابی ملتی ہوئی دکھائی دے تو وہ اسے اپنے لیے اچھی امید سمجھ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مشکل کے بعد آسانی پیدا فرما سکتا ہے۔ لیکن پھر وہی بات یاد رکھیے گا کہ خواب کی تعبیر کوئی گणت کا فارمولہ نہیں ہے کہ ایک چیز دکھائی دی اور اس کا ایک ہی مطلب طے ہو گیا۔ اب ایک بہت ضروری سوال آتا ہے، کیا ان 6 چیزوں میں سے کوئی چیز خواب میں دکھائی دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں وہی مشکل ضرور ہوگی؟ جواب ہے ضروری نہیں۔ اسلام میں سچے خواب کا وجود ضرور ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سچے خواب کی اہمیت بیان فرمائی ہے، لیکن ہر خواب سچا خواب نہیں ہوتا۔ صحیح مسلم میں حدیث شریف میں خوابوں کے بارے میں رہنمائی ملتی ہے کہ خواب 3 طرح کے ہو سکتے ہیں۔ ایک اللہ کی طرف سے خوشخبری، دوسرا انسان کے اپنے من اور خیالوں سے متعلق، اور تیسرا شیطان کی طرف سے ڈرانے یا پریشان کرنے والا۔ اس لیے اگر کسی کو بہت ڈراونا خواب دکھائی دے تو اسے ڈر کر بیٹھ جانے کے بجائے سنت کے مطابق اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایتوں میں آتا ہے کہ اگر کسی کو ایسا خواب دکھائی دے جو اسے ناپسند ہو تو وہ اللہ کی پناہ مانگے، بائیں طرف ہلکا سا 3 بار تھوکے اور اس خواب کو کسی کے سامنے بیان نہ کرے۔ ایسی صورت میں وہ خواب اسے نقصان نہیں پہنچائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر کوئی اچھا خواب دکھائی دے تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اسے ایسے شخص سے بیان کریں جس سے محبت اور بھروسہ ہو۔ یہاں سے ایک بہت بڑی بات سامنے آتی ہے، خواب سے امید لی جا سکتی ہے، لیکن زندگی کے بڑے فیصلے صرف خواب کے آدھار پر نہیں لینے چاہیے۔ نکاح کرنا ہے، کاروبار کرنا ہے، کسی سے رشتہ ختم کرنا ہے، کسی پر الزام لگانا ہے یا کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو صرف خواب کی وجہ سے فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ دین کے فیصلے قرآن، سنت اور شریعت کے اصولوں کے مطابق ہوں گے۔ اگر خواب اچھا ہو تو اسے اللہ کی طرف سے خوشی کی امید سمجھ کر شکر کریں۔ اگر خواب برا ہو تو ڈرنے کے بجائے اللہ کی پناہ لیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ کسی خواب کی تعبیر بتانے والا شخص بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ یقینی طور پر مستقبل جانتا ہے۔ غیب کا پورا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس لیے اگر آپ کو خواب میں پانی، بارش، ہریالی، سفید کپڑے، پھل یا چابی دکھائی دے تو اسے ایک ممکن اچھی نشانی کے روپ میں لیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہنا کہ اب یقیناً روپ سے آپ کے ساتھ فلاں معاملہ ہوگا صحیح نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔